السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تعلیم القرآن کلاس نمبر 49۔ آج کی کلاس میں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 43 سے آغاز ہوگا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ۔ اور لا تلبسوا، خلط ملط نہ کرو، الحق حق کو، بالباطل باطل سے، اور حق کو باطل سے خلط ملط نہ کرو، نہ ملاؤ، مشتبہ نہ کرو۔ اور تکتم الحق، نہ چھپاؤ حق کو چھپاؤ نہیں۔ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، جب کہ تم جانتے ہو یا جانتے بوجھتے ہوئے۔ واو حالیہ کہلاتا ہے، جس کے معنی ہیں جب کہ یا حالانکہ۔ انتم تم، تعلمون جانتے ہو۔ واو اس میں حرف عاطف ہے، بے شمار دفعہ ہم اس کو پڑھ چکے ہیں، اور اس کے معنی ہیں لا تلبسو، تم خلط ملط نہ کرو، نہ ملاؤ۔ یہ لام بے سین سے لا تلبسو فعل نہیں ہے، اس کا مادہ لام با سین 3 حروف ہیں، اور لبسا یلبسو یا یلبسو دونوں طرح سے آتا ہے۔ اس کے مختلف مصادر آتے ہیں، مختلف اسماء استعمال ہوتے ہیں، اور مختلف معانی میں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، اس لیے ہم کچھ تفصیل سے اس کو پڑھیں گے۔ اس کا ایک مصدر لبس اور ایک مصدر لبس دونوں طرح سے آتا ہے، دونوں میں معنوں میں کچھ فرق ہے، لیکن بنیاد بعض ایک ہی قرار دیتے ہیں، جس سے پھر آگے مختلف معانی بنتے ہیں۔ لبس اسم ہے، جس کے معنی شبہ یا اشتباہ ہے، اور عدم وضو یعنی کسی چیز کا واضح نہ ہونا یا کسی چیز میں الجھاؤ ہونا، اشکال ہونا۔ فی امرہ لبسن، اس کے معاملے میں گڑبڑ ہے، یعنی اس کا معاملہ صاف نہیں ہے۔ بعض اوقات اس کے ساتھ علا کا صلہ استعمال کر کے ایک مفعول بیان کرتے ہیں۔ لبس علیہ الامر لبسن، یعنی کسی پر کوئی چیز مشتبہ اور پیچیدہ بنا دینا یا خلط ملط کرنا کہ اس کی حقیقت نہ پہچانی جائے۔ قرآن پاک میں آیا ہے لا تلبسوا الحق بالباطل، حق کو باطل کے ساتھ ملا کر گڈ مڈ نہ کرو۔ اور ایک اسم اس سے لبسن آتا ہے، پہلے ہم لبسن کی بحث کر رہے تھے، لبسن لام کی زبر کے ساتھ بھی آتا ہے۔ یہ اسم ہے اور اس کے معنی ہیں تاریکی کا اختلاط، تاریکی مل جانا، اور پہچانی نہ جانے والی چیز، اس کے لیے بھی لبس کا لفظ آتا ہے، اور التباس اور اشتباہ کے لیے بھی یہ لفظ آتا ہے۔ اسی مادے سے لام باسین سے لاباسا فعل آتا ہے، اور اسی سے لباس کا لفظ بھی ہے۔ لبس الثوب لبسن کے معنی ہیں پہننا، اس نے کپڑا پہنا، لبسن اس کا مصدر ہے۔ اور لبس پہننے کی چیز کو بھی کہا جاتا ہے،
जिसकी जमा लबूस है। कुरान मजीद में आया है सनाता लबूस लकुम सूरतुल अंबिया में कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए लिबास बनाने का काम भी उसे सिखाया, तुम्हें सिखाया। यानी तुम्हारे लिए लिबास या ज़रा बनाना हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को हमने सिखाया। लाबिसा यलबसो इसी से फ़ेल बनता है, आलिम यालम बाब होगा, इसका लुब्सन मसदर है और इससे इसम फ़ाइल लाबिस बनता है और मफ़ूल मलबूस बनता है। तो मलबूस या मलबूसात ये तो उर्दू में आम इस्तेमाल है। लाबिसा सौबा इसके माने होते हैं उसने कपड़ा पहन लिया या कपड़े को अपने आप को कपड़े में छुपा लिया। तो कपड़ा पहन लेना या कपड़े में अपने आप को छुपा लेना ये लाबिसा के माने हैं। अल्लाह ताला फरमाता है यलबसून सियाबन खुदरन कि जन्नती लोग सब्ज़ रंग के कपड़े पहनेंगे, सब्ज़ लिबास पहनेंगे। लिबास का लफ्ज़ भी इसी से है और अल्लबूस और अल्लब्स वो चीज़ें हैं जो पहनी जाती हैं, यानी लिबास को या पहनी जाने वाली चीज़ों को इन अल्फाज से पुकारते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है क़द अंज़लना अलैकुम लिबासन युवारी सौआतिकुम सूरतुल आराफ में फरमाया यकीनन हमने तुम पर लिबास उतारा है जो तुम्हारी कमज़ोरियों को ढांपता है। कुरान मजीद ने मियाँ बीवी को भी एक दूसरे का लिबास करार दिया है क्योंकि वो एक दूसरे की बुराइयों को छुपाते हैं या एक दूसरे को की बुराइयों से उन्हें रोकते हैं। तो फरमाया हुन्ना लिबासुल्लकुम व अंतुम लिबासुल्लहुन्ना सूरतुल बकरा की आयत है। वो तुम्हारा लिबास हैं और तुम उनका लिबास हो। तो मियाँ बीवी दोनों को अल्लाह ताला ने लिबास का नाम दिया है और तमसील और तशबीह के तौर पर अल्लाह ताला ने तक़वा को भी लिबास करार दिया है। फरमाया व लिबासुत तक़वा ज़ालिका खैर सूरतुल आराफ की ये आयत है। यानी रहा तक़वा का लिबास तो वो सबसे बेहतर है और भूख और खौफ को मुजस्सम ज़ाहिर करते हुए और तशबीह की शक्ल में भी अल्लाह ताला ने लिबास का नाम दिया है। फरमाया फ़अज़ाक़हल्लाहु लिबासल जूइ वल खौफ़ सूरतुन नहल की आयत है। तो अल्लाह ताला ने उन्हें भूख और खौफ का लिबास पहना दिया। तो ये तो लिबास के मुख्तलिफ़ मानी हैं जो हकीकी लिबास के लिए भी आते हैं और तशबीह के रंग में बाज़ खुसूसियात को भी लिबास का मफ़हूम दिया है। लेकिन लिबास का लुगत में एक माना यमनी चादरों का नाम भी बयान किया है कि यमनी चादरों में से एक किस्म को लिबास कहा जाता है। और जो लिबासुत तक़वा उसके बारे में कहते हैं कि ये अल्लब्स यानी अस्सितर से है, छुपने के माने हैं। यानी लबसा के असल माने चीज़ को छुपाना है। इन्हीं मानों में कहा जाता है लबस्तु अलैहि अमरहू कि मैंने उसका मामला उस पर पोशीदा रखा। और कमोबेश इसी मफ़हूम में अल्लाह ताला फरमाता है वललबसना अलैहिम मा यलबिसून यानी हम उन पर वो मामला मुश्तबे रखते जिसे वो अब मुश्तबे समझ रहे हैं। मज़ीद फरमाया लिमा तलबिसून अल हक़्क़ बिल बातिल कि तुम हक़ को बातिल के साथ क्यों मुश्तबे करते हो। इसी तरह फरमाया अल्लज़ीना आमनू वलम यलबिसू ईमानहुम बिज़ुल्मिन सूरतुल अनाम और उन्होंने अपने ईमान को किसी जुल्म के ज़रिए मशकूक नहीं बनाया। ला तलबिसू अल हक़्क़ बिल बातिल
तुम मुश्तबे ना करो, ना खलत मलत करो, ना मिलाओ हक़ को बातिल के साथ। ये दोनों मफ़ूल हैं, एक बराह रास्त मफ़ूल आ गया, दूसरा बा के ज़रिए जार और मजरूर की सूरत में। तो अल-हक़ का मफ़ूल है और मंसूब है, ला तलबिसू का मफ़ूल बनने की वजह से इसके आखिर में जो ज़बर है वो नसब की अलामत कहलाती है। अल-हक़ के माने हैं अल्लाह ताला का एक नाम है, तो अल्लाह ताला को भी हक़ के नाम से याद किया जाता है। दूसरे माने इसके साबित, सही और गैर मशकूक चीज़। तो जो बात, जो चीज़ सही हो, साबित हो, गैर मशकूक हो, उसको अल-हक़ कहा जाता है। कुरान पाक में आया है, इन्नहु लहक्कुम मिस्ल मा अन्नकुम तंतिकून, कि यकीनन ये बिल्कुल साबित बात है, सही बात है, गैर मशकूक बात है, जैसे कि तुम बात करते हो, बात करते हुए कि कुछ कहते हो। और इसी तरह से इसके माने सच्चा, ठीक, सही या वाक़े के मुताबिक बतौर सिफत इसको इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कौले हक़ कहते हैं। वल आलिम हक़ुल आलिम, वो ज़बरदस्त आलिम है। हुआ हक़्कुम बिक़ज़ा, वो इसका हक़दार या इसके लायक है, ये भी इसके माने बनते हैं। फ़र्द या जमात का वाजिब हिस्सा, उसे भी हक़ कहा जाता है। तो हक़ या क्लेम के लिए ये लफ्ज़ बोला जाता है। हक़ की जमा आती है हुकूक, और हक़ाइक़ भी इसकी जमा है। और जब कहते हैं अल हक़्क़ु माअका, तो इसका मतलब बनता है कि तुम हक़ पर हो। और अल हक़्क़ु अलैका, अला का सिला जब इसके साथ इस्तेमाल किया जाए तो माने होते हैं कि तुम हक़ पर नहीं हो, या तुम्हारे ख़िलाफ़ किसी और का हक़ है। तो इस लिहाज से ये हुकूक को सिले के साथ वाज़े किया जाता है। और अल्लाह ताला के हुकूक के लिए भी बोला जाता है हुकूकुल्लाह। हुकूक की दो किस्में बयान होती हैं, एक वो जो अल्लाह के हक़ हैं, अल्लाह के लिए जो काम हम पर लाजिम है, और हुकूकुल इबाद जब कहा जाता है तो इससे मुराद वो ज़िम्मेदारियाँ, वो काम जो बंदों को एक दूसरे के लिए करने ज़रूरी हैं, तो वो हुकूकुल इबाद कहलाते हैं। तो अल्लाह ताला ने दो किस्म के हक़ कायम किए हैं, दोनों का लिहाज रखना ज़रूरी है। ला तलबिसुल हक़्क़ बिल बातिल, बातिल से ना मिलाओ, खलत मलत ना करो। ये दो हरूफ हैं, बे हरफ जार है और बातिल मजरूर है, और अपनी बनावट के लिहाज से, सीगे के लिहाज से बातिल का लफ्ज़ इसम फ़ाइल है। बातालाम इसका मादा है, और इससे फ़ाइल का वज़न बातिल बनता है। बातिल के माने हैं लगव, बेबुनियाद या फसख शुदा, बेतासीर, बेहकीकत। और ये लफ्ज़ हक़ की ज़िद के लिए इस्तेमाल होता है, हक़ का नकीज़ है। बतला यब तोलो, ये फ़ेल इससे आता है, और बतालतन व बितालतन इसके मसादिर हैं। और इससे इसम फ़ाइल के माने देने वाला लफ्ज़ बत्ताल आम तौर पे इस्तेमाल होता है। और मसादिर इसके बुतलन, बुतूलन और बुतलानन, ये सारे इसके मसादिर आते हैं। तो जब ये फ़ेल बतला यब तोलो इस्तेमाल होता है तो इसके माने बेकार हो जाने या ज़ाय हो जाने के होते हैं। दूसरे माने इसके हैं बातिल और मनसूख होना, और तीसरे माने हैं दलील का लगव होना, और चौथे माने हैं किसी चीज़ के इस्तेमाल का ख़त्म हो जाना। इसी से बाब इफ़आल में हमज़ा शुरू में लगाकर फ़ेल बनता है अब तौला। तो इस फ़ेल के माने हैं
باطل پر ہونا یا باطل کو اختیار کرنا. اور جب کہتے ہیں ابطل فی الکلام تو اس فعل کے معنی ہے مذاق کرنا، اور باطل اور لغو قرار دینا دوسرے معنی ہیں، اور حکم منسوخ کر دینا وہ بھی ابطلہ کے فعل میں ابطلہ فی الکلام یہ انہی معنوں میں ہے. لا تلبسوا الحق بالباطل و اور تکتموا چھپاؤ نہیں. یہاں پہ نہیں کا ترجمہ سمجھنے کی ضرورت ہے. یہاں نہیں کا لفظ بظاہر موجود نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس سے پہلے لائے نہیں لا تلبسو میں آ چکا ہے، اور یہاں پر اس کی دلالت کی بنا پر اس کو حذف کر دیا گیا ہے. تو یہ بھی فعل نہیں ہے، اسی طرح سے جیسے لا تلبسو فعل نہیں تھا تو ایک ہی لا سے کام چلا لیا گیا ہے. عربی زبان میں ایسا اکثر ہوتا ہے کہ جب ایک لفظ پہلے آ جائے تو دوبارہ اسی کی دلالت سے وہ معنی لے لیے جاتے ہیں اور دوبارہ اس کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہوتی. اور یہ حذف کرنا جوازن ہے، حذف کیا بھی جا سکتا ہے اور حذف نہ کریں تو پھر بھی درست ہے. لیکن قرآن کریم میں اس طرح کے جواز نہیں ہوتے. جیسے قرآن مجید آغاز سے ہمیں ملا اس میں ہم کوئی کمی بیشی نہیں کر سکتے، اس لیے اس کو اسی طرح سے ہی ہم پڑھیں گے. لیکن عام کلام کے لحاظ سے ہم یہی کہیں گے کہ یہاں جوازن اس کو حذف کیا گیا ہے، اور اس کو دوبارہ لایا بھی جا سکتا ہے اور بغیر لائے بھی بولا جا سکتا ہے. تو لا تکتمو اصل ہے لا کو حذف کر دیا، اور لا تکتمو کا ترجمہ ہے تم چھپاؤ نہیں، تم نہ چھپاؤ. تو لائے نہیں یہاں پر محذوف ہے، اور یہ لا تکتمو فعل نہیں بنتا ہے. صیغہ اس کا جمع مذکر مخاطب ہے، اور اس کے اندر واو جو ہے وہ ضمیر کہلاتی ہے، اور یہ ضمیر متصل مرفوع ہے جو فاعل بن رہی ہے. تو لا تکتمو تم نہ چھپاؤ یا چھپاؤ نہیں. اس کا مادہ قاف تا میم کاتما ہے. فعل ماضی کاتما، فعل مضارع یکتمو آئے گا، اور یکتمو بھی اس کا فعل مضارع آتا ہے، یعنی اس کا باب ناصرہ ینصرو بھی ہوگا، اور ضرب یضرب بھی. مختلف ابواب میں بھی بعض صیغے آ جاتے ہیں، یہ بھی انہی میں سے ہے. مصدر اس کا قتمن، قتمن، کتمانن مختلف مصادر آتے ہیں. اور قتم الشیء جب کہا جاتا ہے تو اس کے معنی ہیں کہ کسی چیز کو چھپا لینا یا پوشیدہ رکھنا. اس سے اسم فاعل قاتم بنتا ہے، اور اسی کے معنی دینے والا لفظ قتام بھی بنتا ہے، یعنی چھپا لینے والا. قتامہ مؤنث کا صیغہ ہے، قتوم بھی اسی سے صیغہ بنتا ہے، مختلف صیغے بنتے ہیں. قتمہ کا جو فعل ہے یہ ایک مفعول کے ساتھ بھی آتا ہے اور دو مفعول بھی کبھی اس کے آ جاتے ہیں. اس لحاظ سے ہم جس کا مفعول بیان ہو یا جس میں مفعول کی ضرورت ہو اس کو ہم فعل متعدی کہتے ہیں. جس میں مفعول کی ضرورت نہ ہو، اس کے بغیر ہی وہ اپنا مفہوم پورا ادا کر لے، اس فعل کو لازم کہا جاتا ہے. تو فعل کی اقسام کے لحاظ سے فعل لازم اور فعل متعدی ہے، اور فعل متعدی کی پھر آگے تین قسمیں عام طور پہ ہوتی ہیں. ایک وہ متعدی جس میں صرف ایک مفعول کی ضرورت ہوتی ہے. بعض متعدی افعال ایسے ہوتے ہیں کہ جن میں دو مفعول آ سکتے ہیں، اور بعض میں تین مفعول بھی آتے ہیں. تو بہرحال یہاں پر قتمہ جو ہے اس کے دو مفعول کی مثال ہے.
कतम तो फलानन अलहदीसा, दोनों पे नसब आई, फलानन पे भी नसब आ गई, अलहदीसा में भी नसब आ गई। ये दोनों मफ़ूल हैं, पहला मफ़ूल फलानन है और दूसरा मफ़ूल अलहदीसा है कि मैंने फ़लाँ से बात छुपाई। तो बात भी मफ़ूल है, फ़लाँ भी मफ़ूल है। और मफ़ूल अव्वल जो है फ़लानन, उसके साथ मिन लाना भी जायज़ है, बतौर जवाज़ के मिन का इजाफ़ा भी करके कहा जाता है कतम तो मिन फ़लानिन अल हदीसा, कतम तो मिन फ़लानिन अल हदीसा, कि फ़लाँ शख्स से मैंने हदीस को छुपाए रखा या छुपाया, बात को छुपा लिया। ला तक्तुमू, तुम छुपाओ नहीं, अल हक़ का हक़ को, हक़ की तफसील हम पहले पढ़ चुके हैं। तुम हक़ को ना छुपाओ। व और, इसके माने आम तौर पे तो और होते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात किसी जुमले के आगाज़ में ये आ जाए तो उस सूरत में ये हाल के माने भी देता है। तो यहाँ पर भी इसके माने हैं जब के या हालांकि। तो वैसे इस्तिलाह में तो इसको हरफ कहेंगे, हरफ अत्फ़, लेकिन उसके माने और के या बाज़ औक़ात हाल का मफ़हूम देने के लिए उसको इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ भी इसके माने हाल वाले हैं, जबकि अंतुम तालमून, अंतुम ज़मीर है जिसके माने हैं तुम, व अंतुम और तुम, तालमून जानते हो। तो अंतुम ज़मीर है, मुनफसिल मंसूब ज़मीर है, यानी अलग से ये आ जाती है, किसी के साथ जोड़ कर लाने की ज़रूरत नहीं होती। और यहाँ पर ये मंसूब गलत लिखा गया है, ये मरफू है। ज़मीर मुनफसिल है और मरफू है, और मुब्तदा बन रही है। जुमले में, जुमले दो किस्म के होते हैं जिनकी तफसील कई दफ़ा हम सीख चुके हैं। तो यहाँ पर ये अंतुम तालमून एक जुमला है जिसमें अंतुम मुब्तदा है, तालमून ख़बर है। तो मुब्तदा हमेशा मरफू होता है, तो ये अंतुम भी ज़मीर मरफू है और मुब्तदा बन रही है। तालमून फ़ेल मुज़ारे है, और फ़ेल और फ़ाइल मिलकर एक जुमला बनते हैं। इसके अंदर वाओ फ़ेल है, जैसे तक्तुमू में बयान हुआ, वाओ उसके साथ फ़ाइल है। तो तालमून में भी वाओ फ़ाइल है और नून नूने राबी कहलाती है। तो तालमून फ़ेल मुज़ारे है जिसमें फ़ेल और फ़ाइल दोनों शामिल हैं, जिसके माने हैं तुम जानते हो। तो ये फ़ेल मुज़ारे मरफू है और जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है। इसके साथ वाव जो है वो ज़मीर मुत्तसिल मरफू है और फ़ाइल बन रही है, और ये फ़ेल और फ़ाइल मिलकर एक जुमला बनाते हैं। जुमले जो दो किस्म के हैं, एक इस्मिया जुमला और एक फ़ेलिया जुमला। तो ये तालमून बज़ाते ख़ुद एक फ़ेल है और फ़ाइल के साथ मिलकर एक जुमले की सूरत इख्तियार कर जाता है, और ये जो जुमला है ये पहले वाले मुब्तदा की ख़बर बन रहा है। तो जुमला ख़बर बनेगा, और जब जुमला किसी जगह पे ख़बर या किसी और ऐसी सूरत में इस्तेमाल होता है, फ़ाइल मफ़ूल वग़ैरह बनता है, तो उस जुमले के एराब भी उसी तरह से माने जाते हैं जैसे किसी इसम के एराब होते हैं। तो यहाँ पर ये जुमला जो है वो ख़बर बन रहा है, और ख़बर जो है वो हमेशा मरफू होती है। तो इस बिना पर ये जुमला ख़बर मरफू है। व अंतुम तालमून, इस हाल में या जब के तुम जानते हो। यहाँ पर इस आयत का तर्जुमा मुकम्मल हुआ। अब कुछ हिस्सा हम ग्रामर का पढ़ेंगे। गुज़श्ता सबक में हम जमा की तफसील पढ़ चुके हैं कि इसम की तादाद के लिहाज से उसकी तीन किस्में बनती हैं। तादाद के लिहाज से इसम की तीन किस्में हैं, वाहिद, तस्निया, जमा।
اور واحد میں ایک، تثنیہ میں دو اور جمع میں دو سے زیادہ افراد یا اشیاء شامل ہوتی ہیں۔ جمع کی پھر دو قسمیں ہیں، جمع سالم اور جمع مکسر۔ جمع سالم مذکر کے لیے بھی ہوتی ہے اور مؤنث کے لیے بھی، یہ تفصیل ہم گزشتہ سبق میں پڑھ چکے ہیں۔ جمع مؤنث، جمع مذکر سالم جو ہے وہ تو واو نون یا یا نون سے بنتی ہے، جمع مؤنث سالم جو ہے وہ الف اور تا آخر میں لگا کر بنتی ہے۔ اور جمع مکسر کی جب بات ہو رہی تھی تو جمع مکسر کے بعض اوزان تو افعال، فعلتن، افعلن، افعلتن، فعالل، مفاعل، یہ مختلف اوزان ہیں۔ اور بعض جمع کے اسماء ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی مفرد کوئی نہیں ہوتی، وہ خود جمع کے معنی دیتے ہیں، ان کو اس میں جمع عام طور پہ کہا جاتا ہے۔ تو یہ تفصیل ہم گزشتہ سبق میں سیکھ چکے ہیں۔ آج ہم کچھ اور اوزان دیکھتے ہیں کہ جمع مکسر کے کون کون سے اوزان ہو سکتے ہیں اور ان کی مثالیں۔ افعلن کا ایک وزن ہے جس کی وزن پر افلسن، انفسن، انفس، نفس کی جمع۔ اسی طرح سے ایک جمع مکسر کا وزن افعال آتا ہے، افراسن، اقوال، قول کی جمع اقوال، فرض کی جمع افراس۔ افعلتن بھی جمع آتی ہے جس کے وزن پر ارغفتن، رغیف کی جمع، اطعمتن، طعام کی جمع۔ فعلتن بھی جمع کا وزن ہے، اس وزن میں غلمتن، سبیتن، یہ الفاظ مثال کے طور پہ ہیں۔ فعالتن بھی ایک جمع ہے، جیسے بررتن، کفرتن، طلبتن۔ تو طلبتن جب آخر میں تا آتی ہے تو پھر درمیان میں الف نہیں آتا، بعض طلبہ کو طلباء پڑھ دیتے ہیں، وہ درست نہیں ہے، وہ طلباء ہے۔ علماء کا وزن ہے، وہ بھی ابھی ہم پڑھیں گے۔ فعلتن کے وزن پہ بررتن، کفرتن، کافر کی جمع کفرتن، بارن کی جمع بررتن۔ افعلاء یہ وزن بھی آتا ہے، جیسے نبی کی جمع انبیاء، ولی کی جمع اولیاء۔ فعلن کے وزن پہ بھی جمع آتی ہے، جیسے حمرن، فلکن۔ فعال کے وزن پہ بھی جمع آتی ہے، جیسے رجال، حجان۔ فعول کے وزن پہ بھی جمع آتی ہے، قروء، قرون۔ فعال کے وزن پہ بھی آتی ہے، جیسے فرق، کسر۔ جمع مکسر کا ایک وزن فعلا بھی آتا ہے، جیسے مرضى، قتلى، مریض کی جمع مرضى، قتیل کی جمع قتلى۔ فعلا کا وزن بھی جمع مکسر میں آتا ہے، جیسے علماء، عالم کی جمع، کرماء، کریم کی جمع۔ فعلتن بھی ایک اس کی جمع آتی ہے، جیسے نحاتن، قضاتن۔ یہ اس میں جو الف ہے وہ واو سے تبدیل شدہ ہے، اور قضات میں الف یا سے تبدیل شدہ ہے۔ تو واو یا الف جب اس سے پہلے زبر ہو تو اس کو عام طور پہ الف میں تبدیل کر دیتے ہیں، تو یہ اصل وزن فعلتن کا وزن ہے، نحات، قضات۔ فعلن، رکعن، سجدن، اس کی جمع ہے، جمع کے اوزان ہیں، تو فعلن بھی ایک وزن ہے۔ فعالن بھی ایک جمع مکسر کا وزن ہے، جیسے کتاب، حراس۔ فعلن بھی جمع مکسر کا ایک وزن ہے، جیسے لججن، کبرن۔ فواعل کا وزن بھی جمع مکسر میں آتا ہے، نواشز، شوامخ، شامخ کی جمع شوامخ۔ فعائل بھی جمع آتی ہے، عجائز، صحائف۔ مفاعل بھی جمع آتی ہے، جیسے مفاسد، منازل۔
مفاعیل کا وزن بھی آتا ہے، جیسے مصابیح مصباح کی جمع، اور مکاتیب مکتب یا مکتب کی جمع۔ فعالل بھی ایک وزن آتا ہے، جیسے جعافر جہامر، اور فعالیل بھی جمع مکسر کا وزن ہے، جیسے دنانیر۔ آج کی کلاس اسی پہ ختم ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔